बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नॉर्थ वीज़ा टीवी चैनल। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। काफ़ी दोस्त यही सवाल करते हैं कि लॉकडाउन में नरमी हो गई है, अब एम्बेसी कब खुलेंगी, फ़्लाइट कब स्टार्ट होंगी। दूसरा सवाल कि लॉकडाउन से पहले जिन लोगों ने कनाडा में वीज़े के लिए एप्लीकेशन सबमिट करवाई हैं, उनका जवाब कब मिलेगा। तीसरा सवाल कि कनाडा जाने के लिए हमें क्या ट्रैवल हिस्ट्री चाहिए। ज़्यादातर दोस्त यही कहते हैं कि हमारी ट्रैवल हिस्ट्री तो नहीं है, लेकिन हमारा जो बैंक बैलेंस है, जो स्टेटमेंट है, वो 40-50 लाख की है। सवाल नंबर 4 कि अगर हमें कोई कनाडा या किसी कंट्री से स्पॉन्सर आता है, कोई इन्विटेशन लेटर भेजता है, तो हमें बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत होती है या नहीं। तो दोस्तों, आपके तमाम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। दोस्तों, कनाडा का वीज़ा लेना आसान नहीं, इजी नहीं है, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। ज़्यादातर केसेस में मैंने देखा है कि जो स्ट्रांग प्रोफाइल वाले लोग होते हैं तो उनका भी कभी कभी वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है, और जिनकी प्रोफाइल नॉर्मल होती है तो उनको भी वीज़ा इशू हो जाता है। अगर आपने कनाडा जाना है तो आप 2-3 बातों का ध्यान करें कि आपकी बैंक स्टेटमेंट अच्छी होनी चाहिए, आप अपने अकाउंट में बैलेंस अच्छा रखें, यानी अच्छी ट्रांजैक्शन करें। अगर किसी के अकाउंट मेंटेन नहीं और वो अचानक 7-8 लाख रुपए अपने अकाउंट में डाल देता है और महीने बाद वो वीज़ा अप्लाई करता है, तो ये बिल्कुल गलत है। ऐसा बिल्कुल नहीं चलेगा। आपको कम से कम 4 से 5 महीने अपने अकाउंट को मेंटेन करना चाहिए, क्योंकि वीज़ा आपको तब मिलता है जब वीज़ा ऑफिसर आपके बैंक स्टेटमेंट से मुतमईन हो। आपके अकाउंट में 40-50 लाख या 60 लाख की भी ज़रूरत नहीं, आपके लिए 10 से 12 लाख रुपए भी काफ़ी है, लेकिन आपकी ट्रांजैक्शन अच्छी हो और आपका अकाउंट अच्छे तरीके से मेंटेन हो, तो फिर आपको वीज़ा लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों का पहला सवाल था कि एम्बेसी कब खुलेंगी और लॉकडाउन के बाद वीज़ा आसानी से मिल सकेगा। तो दोस्तों, एम्बेसी ऑलरेडी ओपन है, एम्बेसी बंद नहीं है, क्योंकि एम्बेसी का काम सिर्फ वीज़ा देना नहीं, डिप्लोमेसी भी होती है। एम्बेसी ऑलरेडी ओपन है, अभी भी बंद नहीं है, लेकिन सिर्फ उन्होंने वीज़ा ऑपरेशन बंद किया हुआ है, वीज़ा नहीं दे रही। और 50% एम्बेसीज़ तकरीबन 9 जून से 25 जून तक अपना वीज़ा सर्विस शुरू कर देंगी, और जो 100% एम्बेसीज़ अपना वीज़ा सर्विस शुरू करेंगी वो होगा सितंबर में। और जो दोस्त ये कहते हैं कि लॉकडाउन के बाद वीज़ा में नरमी हो जाएगी, तो मेरे ख़्याल से होनी चाहिए, क्योंकि 70% जो ममालिक है उनकी मईशत का इन्हिसार टूरिज़म पे है। और अगर बात करें कनाडा की, तो इसके वीज़े में भी नरमी होगी, लेकिन कुछ इतनी ख़ास नहीं, क्योंकि कनाडा का वीज़ा कॉम्प्लिकेटेड है। कनाडा का वीज़ा डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल पे, आपके बैकग्राउंड पे। कनाडा की गवर्नमेंट जो है वो काफ़ी नरम है, वो काफ़ी कमज़ोर है। यानी मेरे कहने का मतलब ये है कि जो भी कनाडा पहुंच जाता है और वहां अगर वो सिटीज़न अप्लाई करता है या असाइलम अप्लाई करता है, तो गवर्नमेंट कुछ नहीं कहती उसको, और ना उसको इमिग्रेशन कुछ कहती है, वो वहाँ बआसानी सिटीज़नशिप हासिल कर लेता है। इसलिए हर एम्बेसी जो कनाडा की है, उन्होंने अपना वीज़ा रूल काफ़ी टफ़ रखा हुआ है। आपको तो यूएस का वीज़ा बआसानी मिल जाएगा, आप ले लोगे, लेकिन यूएस में आप सिटीज़नशिप लेते हुए भी आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा, काफ़ी मुश्किलात होती हैं, क्योंकि वहाँ की फोर्सेस काफ़ी टफ़ है। वहाँ आपको डिपोर्ट भी कर सकती है, भेज भी सकती है, लेकिन कनाडा में ये चीज़ नहीं है। इसलिए कनाडा की जो वीज़ा पॉलिसी है वो काफ़ी टफ़ की गई है। वो आपके बैकग्राउंड को देखती है, आपकी प्रोफाइल को देखती है, तब आपको वीज़ा जारी करती है। दूसरा सवाल था कि जिन लोगों ने लॉकडाउन से पहले वीज़ा अप्लाई किया कनाडा का, लेकिन उनका जवाब नहीं आया, तो दोस्तों आप ईमेल करें कनाडा एम्बेसी को। उनकी ईमेल आईडी पे अपनी डिटेल लिखें, अपना जो एप्लीकेशन नंबर है, आपका जो वीज़ा आपने सबमिट किया है, वो उसमें मेंशन करें, और उनको बताएं कि आपने अप्लाई की थी, लेकिन आपको अभी तक कोई रिप्लाई नहीं आया। अगर आप ईमेल कर दें आपको जवाब आ जाएगा, नहीं तो आप लॉकडाउन का वेट करें, जब लॉकडाउन ख़त्म हो जाए तो आप एम्बेसी भी जाके पता कर सकते हैं। सवाल नंबर 3 के कनाडा जाने के लिए क्या ट्रैवल हिस्ट्री चाहिए है, और अगर हमारी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, हमारी बैंक स्टेटमेंट 40-50 लाख की है, तो हम अप्लाई कर सकते हैं।
تو دوستو کینیڈا فریش پاسپورٹ پہ کبھی ویزا نہیں دیتا، یہ پہلی بات آپ یاد رکھیں۔ اگر آپ کی ٹریول ہسٹری نہیں ہے تو آپ کو کینیڈا کا ویزا نہیں ملے گا۔ بعض لوگوں کو کینیڈا کا ویزا فریش پاسپورٹ پہ بھی مل جاتا ہے، لیکن ان کا ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، ایک سٹرانگ پروفائل ہوتی ہے، ایک اچھا بزنس ہوتا ہے، ایک اچھی بینک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے، جو کہ کینیڈا ایمبیسی جانچ پڑتال کے بعد ان کو ویزا فریش پاسپورٹ پہ بھی جاری کر دیتی ہے۔ لیکن مجھے اور آپ کو کینیڈا کا ویزا فریش پاسپورٹ پہ نہیں مل سکتا۔ اس کے لیے لازمی ہماری ٹریول ہسٹری ہونی چاہیے 4 سے 5 ممالک کی، اور وہ بھی 2 سال کی ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم 2 مہینے میں اپنی ٹریول ہسٹری بنائیں، یعنی 2 مہینوں میں ہم 4-5 ممالک کا وزٹ کر کے آ کے کینیڈا ایمبیسی میں ویزا اپلائی کریں۔ ایسا بالکل بھی نہیں۔ جو اصول ہے، جو رول ہے کینیڈا ایمبیسی کا، کہ وہ 1 سال آپ جائیں 2 ملکوں کا وزٹ کریں، پھر اگلے سال آپ جاتے ہیں 2 ملکوں کا 3 کا وزٹ کرتے ہیں، تب آپ جا کے کینیڈا کا ویزا اپلائی کرو گے تو آپ کو ویزا 100% مل جاتا ہے۔ چوتھا سوال تھا کہ ہمیں اگر کینیڈا یا کسی بھی کنٹری سے کوئی اسپانسر کرے، کوئی انویٹیشن لیٹر بھیجے، تو کیا بینک سٹیٹمنٹ ہماری ضروری ہوگی ویزا اپلائی کرنے کے لیے؟ تو جی ہاں، بینک سٹیٹمنٹ آپ کی ہر ویزا کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی اسپانسر کرتا ہے، کوئی انویٹیشن بھیجتا ہے، یا آپ ویسے ہی اپلائی کرتے ہیں، بینک سٹیٹمنٹ لازمی ہوتی ہے۔ اور اسپانسر بھی اس چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کس نے اسپانسر کیا، وہاں کا مقامی بندہ ہے، وہاں کا سٹیزن ہے، یا کوئی فارنر وہاں جا کے سٹیزن شپ حاصل کر چکا ہے اور وہ آپ کو اسپانسر کر رہا ہے۔ اگر وہاں کا مقامی بندہ ہے تو اس کی پروفائل دیکھی جاتی ہے، اس کا بزنس دیکھا جاتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، اس کا بزنس کیا ہے، اس کی انکم کیا ہے، تب آپ کو اسی اسپانسر پہ ویزا جاری کیا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی فارنر پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی یا کوئی بھی سٹیزن جا کے کسی ملک میں سٹیزن شپ لے لیتا ہے اور وہ اگر آپ کو اسپانسر کرتا ہے تو اس کا بھی بیک گراؤنڈ دیکھا جاتا ہے، اس کی ہسٹری دیکھی جاتی ہے کہ وہ اس ملک میں جا کے کیسے سٹیزن بنا، یعنی اس نے اسپانسر شپ اگر آپ کو بھیجا ہے تو اس نے سٹیزن شپ کیسے حاصل کی، وہاں جا کے اس نے اسائلم اپلائی کی تھی اس طریقے سے، یا وہاں پہ وہ جاب کر رہا ہے، یا وہاں پہ وہ کوئی بزنس کر رہا تھا، کس بیس پہ اس نے سٹیزن شپ حاصل کی۔ اگر اس نے سٹیزن شپ اسائلم پہ حاصل کی ہو تو اس پہ بھی آپ کو ویزا کسی ملک کا نہیں ملتا، کیونکہ ویزا آفیسر اس کی ہسٹری چیک کرتا ہے۔ اور دوسری بات جو کہ دوستوں نے یہی پوچھا کہ اگر اسپانسر شپ ہو تو بینک سٹیٹمنٹ ضروری ہوتی ہے، تو بینک سٹیٹمنٹ اس لیے ضروری ہوتی ہے کہ آپ ان کے کنٹری میں جا رہے ہو، آپ ان کے ملک وزٹ پہ جا رہے ہو، تو وہ آپ کی یہاں پہ ہسٹری دیکھے گا، آپ کا بیک گراؤنڈ دیکھے گا کہ یہاں پہ آپ کیا کرتے ہو، کیا جاب کرتے ہو، آپ کا کیا بزنس ہے کہ آپ ہمارے ملک جا رہے ہو، جو آپ اپنے ٹور پہ جا رہے ہو، جو آپ کا ٹور ایکسپینس ہے، کیا آپ وہ وہاں افورڈ کر سکتے ہو، وہاں رہنے کا، کھانے پینے کا، ٹکٹ، ویزا، یہ سارا ایکسپینس آپ افورڈ کر سکتے ہو۔ تو یہ تمام چیزیں آپ کی چیک کی جاتی ہیں، اس لیے آپ کی بینک سٹیٹمنٹ ضروری ہوتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی کچھ تفصیل کینیڈا کے حوالے سے، اور آپ کے ان سوالوں کے جوابات جو کہ ہم نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی دوست نے کوئی سوال پوچھنا ہو تو ہمیں کمنٹس کر سکتا ہے، ہمیں میسیج بھی کر سکتا ہے واٹس ایپ پہ، ہمارا نمبر آلریڈی ڈسکرپشن میں موجود ہوتا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیو ہم بنائیں گے کینیڈا کے حوالے سے، تو اس میں ہم آپ کو بتائیں گے جو کہ ڈن بیس پہ ویزا ملتا ہے 9 لاکھ کا، 30 لاکھ کا، وہ کیسے ملتا ہے، اور اس ویزے پہ جا کے وہاں آپ کو کیا بینیفٹ اور کیا نقصان ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔